बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज सबसे पहले तमाम दोस्तों को, तमाम सुनने वालों को, देखने वालों को और दुनिया में जहां कहीं भी हमारा पैगाम जा रहा है, सबको हमारी तरफ से ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक हो। सरकार की आमद मरहबा। जी हाँ, इस दिन को ईदों की ईद का दिन कहा जाता है। इस दिन को भरपूर अकीदत और एहतराम से मनाएं, क्योंकि आज उस हस्ती की पैदाइश का दिन है जिन्हें तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया है, और इस बात में किसी किस्म का कोई शक भी नहीं है। इस दिन के बारे में जितने भी अच्छे अल्फाज कहे जाएं वो कम है, क्योंकि आज का दिन खुशियों का दिन है और साल का सबसे बड़ा दिन भी कहा जाए तो गलत नहीं होगा। और हमारी दुआ है कि ये दिन हमारी जिंदगियों में मजीद आसानियां पैदा करे और अल्लाह पाक इस मुबारक दिन के सदके और अपने प्यारे हबीब और आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हमारी बख्शिश फरमाए और हम सब पर अपनी रहमतों, नेमतों और बरकतों का बेशुमार नज़ूल फरमाए। सुम आमीन। तो अब बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ, क्योंकि खुल्लस उस्मान की नई किस्त का एक और शानदार ट्रेलर जारी कर दिया गया है, जिसने हम सब देखने वालों के लिए एक मुश्किल पैदा कर दी है, क्योंकि नए ट्रेलर ने खुल्लस के मदाहों में पहले से ज्यादा तजस्सुस पैदा कर दिया है। क्योंकि अब हम सब के लिए नई किस्त में बहुत सी कहानियां इंतजार कर रही हैं, जहां उस्मान बे की बहादुरी, गद्दारों की गद्दारी, दुश्मनों की दुश्मनी और कुछ दिल को दुख देने वाले मनाजिर भी दिखाए जाएंगे। तो इसीलिए नई किस्त का इंतजार अब और भी मुश्किल होता जा रहा है। तो ऐसी तमाम सूरत हाल से हम आपको आगाह करने जा रहे हैं, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए बहुत सी खास अपडेट्स लेकर हाजिर हुए हैं। लेकिन यहाँ आगे बढ़ने से पहले आप हमें नए ट्रेलर की रेटिंग देना मत भूलिएगा और हमें ये जरूर बताइएगा कि खुल्लस उस्मान के इस नए शानदार ट्रेलर को आप 10 में से कितने नंबर देंगे। अब हकीकत में आपकी रेटिंग ही सबसे ज्यादा अहमियत की हामिल है, जिससे ये अंदाजा लगाना आसान हो जाता है कि खुल्लस उस्मान की कहानी देखने वालों को पसंद भी आ रही है या नहीं। तो यहाँ में ये जरूर बताइएगा कि नए आने वाले ट्रेलर को आप 10 में से कितने नंबर देंगे। आप हमें अपनी रेटिंग के बारे में बताएं और हम यहाँ आगे बढ़ते हैं और आपको खुल्लस सीरीज और नई किस्त के बारे में नई अपडेट से आगाह करते हैं। तो इसलिए आज हम बात करेंगे कि मलहन खातून कौन सी बड़ी मुश्किल में फंसने जा रही है और क्यों उन्हें उस्मान बे की नाराजगी का भी सामना करना पड़ेगा। नई किस्त में उस्मान बे का कौन सा बड़ा महाज दिखाया जाएगा। तुर्गत की रिहाई के बाद निकोला से किस तरह से बदला लिया जाएगा। ये सब कुछ और नए ट्रेलर के हवाले से भी आपको बहुत सी मालूमात से आगाह करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं मलहन खातून के बारे में, जो कि बाला खातून के मां बनने की खबर के बाद बहुत बदल सी गई है और उनके दिल में यह खौफ बढ़ता ही जा रहा है कि बाला खातून और उनके होने वाला बेटा मलहन और ओरहान के लिए खतरे की घंटी है। लेकिन ये वसवसे मलहन खातून के दिलो दिमाग में खुद से ही पैदा नहीं हो रहे हैं, बल्कि इनके पीछे भी एक गहरी साजिश है, जो कि मिखाइल कोसिस और उसकी बहन मारी की तरफ से तैयार की गई है। जी हाँ नाज़रीन, जैसा कि हमने आपको बताया था कि मिखाइल कोसिस एक निहायत शातिर दिमाग का इंसान है और आगाज में ज्यादातर हमें कोसिस की ही साजिशें देखने को मिलेंगी। तो बिल्कुल उसी तरह कोसिस की साजिशें उस्मान बे के खैमे तक भी जा पहुंचेंगी, क्योंकि उस्मान बे के खैमे में मलहन खातून के पास मौजूद 2 गद्दार कोसिस को न सिर्फ हर खबर ला कर देंगे, बल्कि कोकची मलहन खातून को बाला के खिलाफ भड़काने का भी काम करेगी, ताकि काई कबीले के हालात को बिगाड़ा जा सके। और मलहन के नए बदलते हुए अंदाज और बाला के साथ उसके रवैये की वजह से उसे उस्मान बे की तरफ से नाराजगी का भी सामना करना पड़ सकता है। तमाम खैमे के मामलात को एक बार फिर से उस्मान बे अपनी जहानत के जरिए हल करते हुए नजर आएंगे। तो नाज़रीन, अब बात करते हैं तुर्गत की रिहाई के बारे में, और इस बात में तो कोई शक नहीं है कि निकोला को मजबूरन उस्मान बे के सामने घुटने टेकने ही पड़ेंगे और तुर्गत अब निकोला के चुंगल से बच जाने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन असल खेल तो तुर्गत की रिहाई के बाद ही शुरू होगा, क्योंकि तुर्गत की रिहाई के लिए उस्मान बे की कोशिशों के बाद तुर्गत के दिल में जो काइयों के खिलाफ इख्तलाफात पैदा हुए थे वो खत्म हो जाएंगे और अब तुर्गत भी उस्मान बे की सरबराही को तस्लीम कर लेंगे और इसके बाद
منصوبہ بندی کی جائے گی نکولا اور اس کے اتحادیوں سے بدلہ لینے کی، اور اب کی بار عثمان بے ترگت کو فوری طور پر حملہ کرنے سے منع کر دیں گے اور حملے کے لیے خصوصی منصوبہ بندی کریں گے۔ اور یہی نہیں بلکہ اب کی بار عثمان بے کی طرف سے بھی نکولا اور اس کے اتحادیوں کے لیے گھات لگا کر حملہ کیا جا سکتا ہے، اور نکولا کے ساتھ ساتھ کوسس اور روگاتوس کو بھی قابو کرنے کی منصوبہ بندی کی جائے گی۔ یعنی یہ بات تو طے ہے کہ ترگت کی رہائی کے بعد عثمان بے ترگت کے قبیلے پر حملے کا بدلہ لیتے ہوئے نظر آئیں گے، اور یوں ہمیں ایک زبردست جنگ دیکھنے کو ملے گی۔ تو اب بات کرتے ہیں عثمان بے کے ایک ایسے دشمن کے بارے میں جو اس وقت سب سے زیادہ خطرناک اور چالاک ثابت ہوا ہے، اور یہ کوئی اور نہیں بلکہ میخائیل کوسس ہی ہے۔ تو ناظرین، آنے والی قسط میں ترگت کے علاوہ جو زبردست صورتحال دیکھنے کو ملے گی وہ میخائیل کوسس کے بارے میں ہوگی، کیونکہ آخری قسط کے اختتام پر کورلس کی کہانی نے اس وقت ایک نیا موڑ لے لیا تھا جب روگاتوس نے کیٹیلینز کو خرید لیا، اور کائی قبیلے میں موجود کیٹیلین سپاہی نے بھی میخائیل کوسس کی ماضی کی سازشوں سے پردہ اٹھا دیا تھا۔ اب یہ صورتحال کوسس کو بھی مشکل میں ڈال دے گی، کیونکہ وہ بالکل بھی اس کے لیے تیار نہیں ہوگا، اور اسی لیے وہ عثمان بے کے ساتھ مل کر پھر سے کیٹیلین سپاہی کے پاس جائے گا، جہاں وہ قیدی ایک مرتبہ پھر سے کوسس کا ہی نام لے گا، اور اس موقع پر عثمان بے کوسس کو ضرور شک کی نگاہ سے دیکھیں گے، لیکن عثمان بے کوسس کو اپنا قیدی نہیں بنا پائیں گے، بلکہ کوسس اور اس کی بہن ماری کے ذریعے ترگت کو واپس لانے کا منصوبہ تیار کیا جائے گا، کیونکہ یہاں پر بھی کوسس اپنے چالاک ذہن کا استعمال کرے گا اور عثمان بے کے چنگل سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ لیکن ایک بات واضح ہے کہ کوسس اپنی اور ماری کی جان بچانے کی خاطر عثمان بے کو نکولا کی خفیہ معلومات فراہم کرے گا، اور نکولا جو کہ ترگت کو کسی دوسری جگہ لے جانے کا منصوبہ تیار کرے گا، وہ کوسس کی طرف سے دی گئی معلومات کی وجہ سے ناکام ہو جائے گا، اور یوں کوسس خود کو بچانے کی خاطر ترگت کی رہائی کا باعث بن سکتا ہے۔ یعنی آنے والی نئی قسط میں عثمان بے کو نکولا اور کوسس کے خلاف ایک بڑی اور اہم کامیابی حاصل ہوگی، لیکن یہاں روگاتوس اب ایسا کردار بن کر سامنے آئے گا جو کہ عثمان بے کے لیے بھی مشکلات پیدا کر سکتا ہے، چونکہ اس سے پہلے وہ خاموش تماشائی بنا بیٹھا تھا، لیکن اب روگاتوس کی کارروائیوں کا آغاز ہوگا۔ یعنی یہ بات ہے کہ کورلس عثمان اب پہلے سے بھی زیادہ دلچسپ ہونے جا رہا ہے۔ لیکن ناظرین، یہاں کورلس کے حالات کے حوالے سے ایک سوال ہم آپ کے لیے بھی لے کر آئے ہیں، اور وہ سوال یہ ہے کہ اب تک تو روگاتوس کے عثمان بے کے ساتھ بہتر تعلقات دکھائے گئے ہیں، لیکن آپ کا کیا خیال ہے کہ آگے جا کر روگاتوس بھی عثمان بے کا اتحادی بن جائے گا یا نہیں؟ اب چونکہ تاریخ میں ایسے شواہد بھی ملتے ہیں جہاں بازنطینی کمانڈرز نے عثمان بے کی حمایت کی، تو یہاں آپ نے ہمیں اس حوالے سے بتانا ہے کہ روگاتوس آگے جا کر کس کا اتحادی بنے گا، عثمان بے کا یا پھر آیا نکولا کا؟ کیا کوسس عثمان بے کے لیے کوئی نیا جال بچھائے گا؟ عثمان بے کو نئی قسط میں کون سی بڑی اور اہم کامیابی حاصل ہوگی؟ تو اب دیکھتے ہیں کہ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں اور کتنے دوست اس سوال کا درست جواب ڈھونڈ پائیں گے۔ تو یہاں ہمیں اپنے جواب سے ضرور آگاہ کیجیے گا، لیکن اسی کے ساتھ ہماری ویڈیو کو ایک لائک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں، اور اسی کے ساتھ ہمیں دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔